बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाज आ रही है? जी। हमारा दूसरा सबक है आज का, बिश्ती जेवर में से हजरत थानवी रहमुल्लाह की मूल उम्मत भी हैं और बहुत हकीम भी गुजरे हैं। इन्होंने ये किताब ऐसी लिख डाली है कि ता हयात क़यामत तक जो है जितने मर्द औरतें हैं वो इससे फायदा हासिल कर सकते हैं। तिब भी इसके अंदर है, मसाइल भी हैं और खानादारी के इसमें अहकाम हैं और बहुत सी चीजें जो है जो कि औरतों के मुतालिक इसमें नसा है और अक्ल की बातें हैं और इसी तरह जो है फजाइल हैं। तो इसी तरह जो है कि फिका के बहुत सी चीजें इसके अंदर हैं, हदीस मुबारका है, कुरानी आयात हैं। तो इसलिए ये बहुत बड़ा एक जखीरा उम्मत के लिए तैयार करके गए हैं। अल्लाह पाक उनकी, हमारे बड़ों की कब्रों को नूर से भरे। कम मुद्दत में बहुत बड़ा काम कर गए, बहुत बड़ी ये कि उम्मत के लिए सरमाया छोड़ गए। तो आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह किताब तहारा से, हमारा पहला सबक है। तो इसमें किताब तहारा, तहारत कहते हैं पाकीज़गी, पाकी हासिल करना नजासत से। तो इसमें है वुजू और गुस्ल की फजीलत, वुजू और गुस्ल की फजीलत। वजू, विजू और वुजू, इन तीनों के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, है जी। तो यहाँ है वुजू, है जी, जिससे पाकी हासिल की जाए। हदीस में है कि जो कोई वुजू करते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़े, फिर हर उज़्व धोते वक्त ये पढ़े अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। और फारिग होने के बाद ये पढ़े अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतताहिरीन। और यानी कि एक किताब है मुनियत मुसल्ली, मदारस में अक्सर नहीं पढ़ाते लेकिन रेमंड के मदारस और उनके शाखों में ये पढ़ाते हैं। उसमें किताब ये ज्यादा, ये जो है इनके जो हदीस है अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतताहिरीन, इसमें कुछ और भी इजाफा है उसके अंदर। तो इसके लिए मरने के बाद जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे, जिस दरवाजे से चाहे जन्नत में दाखिल हो। सुभान अल्लाह। और अगर फौरन 2 रकात नमाज पढ़े और उनमें कुरान पढ़े और उसको जान ले, यानी हुजूर कल्ब से पढ़े, ताकि मालूम रहे कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ, और तमाम नमाज इसी तरह हुजूर कल्ब से पढ़े, तो वो नमाज से ऐसे हाल में फारूक होगा, गुनाहों से इस तरह पाक होगा जिस तरह नौ मौलूद बच्चा होता है, यानी नाबालिग बच्चा। इससे क्या कहा जाएगा कि नए सिरे से अमल कर, उस वक्त तक के गुनाह माफ हो गए हैं, इस वक्त तक के गुनाह माफ हो गए। तो ये ऐसी नमाज अल्लाह करे हमारी बन जाए। अब जैसे हमारी नमाजें हैं, अल्लाह उनको माफ फरमाए। कौन बहुत बड़े आलिम दीन के कि हमारी जो इबादत है उस पर भी इस्तगफार पढ़नी चाहिए, उस पर भी इस्तगफार का एहतमाम करना चाहिए कि अल्लाह बस कबूल ही फरमा ले। नहीं, क्योंकि जो हमारा अमल बताता है वो ये है, ये अल्लाह मैंने जैसे मर्जी पढ़ ली, तेरी मर्जी कबूल कर, ठीक है, नहीं तो ना कर, मैंने तो ऐसी, मुझे तो ऐसी आती। जो हमारा अमल है वो ये कहता है, जबान से तो नहीं कहते, लेकिन हमारा अमल जो है वो बता रहा है। हम अल्लाह के सामने इबादत भी करने आते हैं तो हमारी कैफियत ये होती है। भागा भाग गया दुकान से उठ के, कारोबार को छोड़ के फौरन संजा किया, यानी वैसे निकले बाहर, अब वो ना संजय के काम पूरे हुए, ना सही वुजू सही हुआ, और जाके नमाज में खड़े हो गए। क्या मेरे भाई, लो जी, अल्लाह
تو یہ نماز جو ہے یہ باوجود اللہ کی رضا کے اللہ سے دوری کا ذریعہ بن جاتی ہے، جیسے شیخ نے کتاب میں لکھا ہے۔ حدیث میں ہے کہ جو مسلمان وضو کرتا ہے اور چہرہ دھوتا ہے تو پانی کے آخری قطرے کے ساتھ اس کے چہرے سے ہر وہ گناہ دور ہو جاتے ہیں جن کو اس کی آنکھوں نے کیا تھا۔ پھر جب وہ ہماری ہے جی، تو جن کو اس کی آنکھوں نے کیا تھا، پھر جب وہ دونوں ہاتھ کونے تک دھوتا ہے تو پانی کے ساتھ اس کے دونوں ہاتھوں کے وہ تمام گناہ دور ہو جاتے ہیں جن کو ہاتھوں سے کیا تھا۔ پھر جب دونوں پاؤں دھوتا ہے تو وہ تمام گناہ دھل جاتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں جن کو پاؤں سے کیا تھا، یہاں تک گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ یہ مسلم کی روایت ہے۔ ان گناہوں سے مراد صغیرہ گناہ ہے، جیسا کہ علماء نے فرمایا ہے، اور آنکھ کا گناہ جیسے کسی کو بری نظر سے دیکھنا، اور ہاتھ کا گناہ جیسے کسی کو بری نیت سے ہاتھ لگانا، اور پاؤں کا گناہ جیسے بری نیت سے کہیں جانا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت نے 10 سال تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی۔ ان سے ایک طویل حدیث میں منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اے انس، جنابت کا غسل اچھی طرح کیا کر، بس بے شک تو نہانے کی جگہ سے ایسے حال ہی میں نکلے گا کہ کوئی گناہ اور خطا تجھ پہ کچھ باقی نہ رہے گی۔ تو یہاں بھی گناہ صغیرہ کی معافی مراد ہے۔ میں نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اچھی طرح غسل کرنے سے کیا مراد ہے؟ فرمایا وہ یہ ہے کہ تو بالوں کی جڑیں تر کرے اور بدن کو خوب صاف کرے، کہ بدن کو مل کر صاف کرنا مستحب ہے، اور اچھی طرح صفائی بغیر ملنے کے نہیں ہوتی۔ ابھی سردی ہے نا جی، تو سردی میں دیکھا ہوگا کہ بھی یہ تجربے کی بات ہے کہ بھی بال جسم کے سردی کی وجہ سے کھڑے رہتے ہیں۔ ہمیں جب غسل کرے تو کیا کرے، اچھی طرح اس کو ملے، تاکہ بال گیلے کرنے مقصود نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ اس کے مسام جو ہے نا جہاں بال کی جڑ ہے اس کو گلا کرنا ضروری ہے۔ اس لیے اکثر یہ جہاں جہاں کھرینڈ پڑ جاتے ہیں، جیسے سجدے کی جگہ پہ ہے، یا اپنا گھٹنے ہیں، یا ٹخنے ہمارے ہیں، یا جہاں ہم پاؤں موڑ کے بیٹھتے ہیں وہاں جو ہے وہ ان کے نشان پڑ جاتے ہیں، یا انگلی کو خلال اچھی طرح یہاں ملنا چاہیے تاکہ وہاں جو ہے وہ خشک نہ رہ جائے، ورنہ وہ غسل نہیں ہوگا۔ اس لیے اس حدیث کے اندر اس کی وضاحت ہے کہ اچھی طرح ملے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے پیارے بیٹے، اگر تو ہر وقت وضو سے رہ سکے تو ایسا کر، بس جس کو موت اس حالت میں آئے کہ وہ با وضو ہے تو اسے شہادت کا ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی فضیلت ہے! شہادت کا ثواب اس کو ملے گا جو با وضو جو ہے 24 گھنٹے رہے۔ سونے سے پہلے بھی با وضو سے اگر رات کو مر گیا تو شہادت کی نیت، شہادت کو درجہ ملے گا۔ اس لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے، اللہ ہمیں بھی اس کی توفیق دے، ہم بھی باوضو سونے کا اہتمام کریں، اور دن میں بھی جب کہیں وضو ٹوٹ جائے تو ہم وضو کا اہتمام کریں۔ حضرت بلال حبشی کو نبی علیہ السلام جو معراج کی رات کے وہاں ان کے پاؤں کے چلنے کی آواز آئی۔ جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا تو کہا کہ کون ہے؟ کہ یہ آپ کے بلال ہیں، آپ کے غلام ہیں، حضرت بلال رضی اللہ عنہ۔ تو نیچے آگے جو ہے جب ان سے اس کے بارے میں پوچھا گیا کہ یہ طرح کون سا ایسا عمل تھا کہ تو دنیا کے طرح جنت میں میرے ساتھ، آخر میں جنت میں میرے ساتھ ساتھ چلتا رہا؟ فرمایا کہ بھی کہ میں اللہ کے رسول جب بھی میں وضو ٹوٹ جاتا تھا وہ فوراً وضو کر لیتا تھا، جو کتنا بڑا عمل ہے یہ۔ اس لیے ہم اس کا اہتمام کریں، کبھی وضو میں رہنے کی عادت ڈالیں،
ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول میرا رزق چاہتا ہوں میرا رزق بڑھ جائے، تو آپ نے کیا فرمایا کہ ہر وقت وضو میں رہا کر، اللہ تعالی روزی بڑھا دیں گے۔ اچھا جی، تو اب وضو کا طریقہ کیا ہے؟ تو وضو کرنے والے کو چاہیے کہ وضو سے پہلے طہارت کو نیت کر لیں، طہارت کی نیت کر لیں۔ بغیر نیت کے وضو کا ثواب نہ ہوگا، اگر چاہ وضو ہو جائے گا، یعنی کہ وضو کرنے بیٹھا تو کہہ لے یا اللہ میں پاکی حاصل کرنے کی، ناپاکی دور کرنے کی نیت کرتا ہوں، اتنی سی بات ہے، دل میں کر لے۔ وضو کرتے وقت قبلے کی طرف منہ کر کے کسی اونچی جگہ بیٹھے تاکہ چھینٹیں نہ پڑے۔ وضو شروع کرتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم کہے، اور سب سے پہلے 3 دفعہ گٹوں گٹوں تک ہاتھ دھوئے، پھر 3 دفعہ کلی کرے اور مسواک کرے۔ اگر مسواک نہ ہو تو کسی موٹے کپڑے یا صرف انگلی سے اپنے دانت صاف کر لے تاکہ میل کچیل دور ہو جائے۔ اگر روزے سے نہ ہو تو غرغرہ کر کے اچھی طرح پورے منہ میں پانی پہنچائے، اگر روزہ ہو تو غرغرہ نہ کرے کیونکہ اس سے حلق میں پانی جانے کا اندیشہ ہے۔ پھر 3 بار ناک میں پانی ڈالے اور بائیں ہاتھ سے اس طرح ناک صاف کرے کہ ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچ جائے۔ جس کا روزہ ہو وہ نرم ہڈی سے اوپر پانی نہ لے جائے۔ پھر سر کے بالوں سے لے کر تھوڑی کے نیچے تک اور ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک۔ کان کی لو کان کی لو کیا ہوتی ہے؟ یعنی کہ کان آگے جو ہے چھوٹی سی، دیکھا ہوگا اوپری ہوئی جگہ ہے جہاں کان کا سوراخ ہے، تو یہ کان کی لو ہے، ٹھیک ہے نا جی، یہاں سے لے کے یہاں تک نہیں، بات کہتے ہیں یہ کان کا نیچے کان پٹی جو ہے یہاں سے لے کے یہاں تک، یہ کان کی لو مراد ہے۔ دونوں ابروؤں کے نیچے بھی پانی پہنچائے تاکہ کہیں کوئی جگہ خشک نہ رہ جائے۔ پھر 3 بار دائیں ہاتھ کوہنی سمیت دھوئے، پھر بائیں ہاتھ کوہنی سمیت 3 دفعہ دھوئے اور ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں ڈال کر خلال کرے۔ انگوٹھی چھلا وغیرہ جو کچھ ہاتھ میں پہنا ہوا ہو اسے ہلا لے تاکہ کہیں اس کے نیچے کوئی جگہ خشک نہ رہ جائے۔ پھر ایک مرتبہ پورے سر کا مسح کرے، پھر کان کا مسح کرے، کان کے اندر کے حصے کا شہادت کی انگلی سے اور کان کے اوپر کے حصوں کا انگوٹھوں سے مسح کرے، پھر انگلیوں کی پشت سے گردن کا مسح کرے لیکن گلے کا مسح نہ کرے۔ گردن گردن جو ہے وہ دائیں بائیں، جو درمیان میں حصہ ہے بالوں کے نیچے وہ گدی ہے، تو دائیں بائیں حصہ وہ گردن کہلائے گا، لیکن گلے کا حصہ گلے کا مسح نہ کرے کہ یہ بدعت ہے۔ بعض لوگ جو ہے میں دیکھتا ہوں وضو کرتے ہوئے نیچے سے اچھی طرح رگڑتے رہتے ہیں بیچارے بیٹھے ہوئے، پورے گدی بھی اس کے اندر آئی تھی، گردن بھی آئی تھی، نیچے تک یہ جو گلا جو کہتے ہیں بدعت ہے، یہاں تک بھی رگڑا دے دیتے ہیں بیچارے، پانی پھیر دیتے ہیں، کہتا کہ یہ مناسب نہیں ہے، پانی کا ضائع بھی ہے، خلاف سنت بھی ہے اور یہ بدعت میں شمار ہو جائے گا۔ کان کے مسح کے لیے نیا پانی لینے کی ضرورت نہیں، بلکہ سر کے مسح سے جو بچا وہ پانی ہاتھ میں لگا ہے وہی کافی ہے۔ 3 بار دائیں پاؤں ٹخنے سمیت دھوئے، پھر بائیں پاؤں ٹخنے سمیت 3 دفعہ دھوئے اور بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے پیر کی انگلیوں کا خلال کرے۔ یعنی کہ خلال کیسے کرے؟ بائیں ہاتھ کی چھنگلی سے جو دایاں پاؤں ہے اس کے نیچے سے انگلی جو ہے وہ چھنگلی سے اور شروع کرے، پھر دوسری انگلی، پھر تیسری انگلی، پھر چوتھی انگلی نیچے سے، اوپر سے انگوٹھے کے ساتھ جو ہے پھر یہ کرتا رہے ساتھ ساتھ، تاکہ اوپر سے بھی کچھ جگہ خشک نہ رہ جائے اور نیچے سے بھی اس کا پانی پھر جائے اور پانی پہنچ جائے، خلال ہو جائے۔ پھر بائیں پاؤں ٹخنے سمیت 3 دفعہ دو اور بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے پیر کی انگلیوں کا خلال کرے اور دائیں پاؤں کی چھوٹی انگلی سے شروع کرو، پھر بائیں پاؤں کی چھوٹی انگلی پر ختم کرے۔ یہ ہے وضو کا تفصیلی طریقہ۔ اچھا، اب آگے ہے وضو میں بعض چیزیں فرض ہیں، بعض مستحب ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کے بارے میں ہم وضو سنتیں کتنی ہیں، مستحبات اس میں کتنے ہیں، مکروہات ہے اس میں کتنی، ساری اس میں اگلی بات وضاحت آ جائے گی۔
اب وضو کے جو ہے وہ بعض چیزیں فرض ہیں جن کے چھوڑنے سے وضو نہیں ہوگا. یعنی کہ مراد یہ ہے، آگے تفصیل کہ مقام ایسا ہے، جگہ ایسی ہے کہ جہاں پانی سے اتنی مقدار میں موجود ہے کہ ہم مکمل وضو نہیں کر سکتے، تو اس سے کم ہم فرائض پورے کر لیں اور اللہ کا حکم یعنی کہ نماز اس کو ادا کر لیں تو نماز ہو جائے گی. بعض چیزیں سنت ہیں جن کے کرنے کی شریعت میں تاکید آئی ہے. کبھی کبھار چھوٹ جائیں تو صرف ثواب میں کمی آتی ہے اور ان کو گناہگار ہو جاتا ہے. اور بعض چیزیں مستحب ہیں جن کے کرنے سے ثواب ملتا ہے اور نہ کرنے سے کوئی گناہ نہیں ہوتا. تو سنت کا ہم بہت سے لوگ سنتے پڑھتے نہیں ہیں، یعنی کہہ دیا آج ہم سے فرض پورے ہو جائیں تو بڑی بات ہے. نہیں، یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ فقہا کے اقوال ہے اور انہوں نے یہ تجربے سے بات ثابت کی ہے کہ جن کے والدین فرائض کا اہتمام کرتے رہے، سنتے چھوڑ دیتے تھے، تو ان کی جو اولادیں ہوں گی وہ فرائض بھی چھوڑ دیں. ہاں جی، ٹھیک ہے نا جی. تو اچھے آگے جو ہے وہ مستحبات کی تو بات ہی کیا ہے. تو اس لیے ہم اس کا اہتمام کریں کہ پوری مکمل نماز پڑھنی چاہیے. ہاں جیسے سنت غیر موقع ہے تو اس کی گنجائش ہے چھوڑنے کی، حتیٰ کہ اس کا بھی نبی علیہ السلام نے اہتمام کیا ہے. 4 سنتے اثر سے پہلے کی ہیں، 4 سنتے عشاء سے پہلے کی ہیں، اور موقع سنتے جو وہ 12 ہیں. اس کی تفصیل آگے آ جائے گی انشاءاللہ. تو وضو کے فرائض ان سے متعلقہ مسائل. اب اس میں شیخ نے مسائل اور وہ لکھے ہیں، پڑھتے ہیں انشاءاللہ. وضو میں صرف 4 چیزیں فرض ہیں. نمبر 1، ایک مرتبہ پورا چہرہ دھونا. نمبر 2، ایک دفعہ کوہنوں میں دونوں ہاتھ دھونا. نمبر 3، ایک بار چوتھائی سر کا مسح کرنا. اور نمبر 4، ایک مرتبہ ٹخنوں سمیت دونوں پاؤں دھونا. یہ تو آگے فرائض ایک مرتبہ. ٹھیک ہے، ہم جو کو 3 دفعہ کرتے ہیں تو 3 دفعہ کیا ہے وہ سنت ہے. ٹھیک ہے نا. جیسے میں پہلے عرض کیا کہ اگر پانی جو ہے وہ اگر شہر نے رکھا ہوگا پانی 3 گنجائش ہے کہ پانی ہے اسے فرائض پورا کرنے کے لیے، تو حدیث اپنے فرائض پورا کرے اور نماز ادا کرے. ان میں سے اگر ایک چیز بھی چھوٹ جائے گی یا کوئی جگہ بال برابر بھی خشک رہ جائے گی تو وضو نہیں ہوگا. اچھا، اس میں مسائل ہیں. تو اس میں پہلا مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ 4 عضو جن کا دھونا فرض ہے دھل جائیں گے تو وضو ہو جائے گا، چاہے وضو کا ارادہ ہو یا نہ ہو. جیسے کوئی نہایت جب کوئی نہاتے وقت سارے بدن میں پانی بہا لے، وہ وضو نہ کرے، یا حوض میں گر جائے، یا بارش میں باہر کھڑا ہو جائے اور وضو کے یہ اعضاء دھل جائیں تو وضو ہو جائے گا، لیکن وضو کا ثواب نہیں ملے گا. سمجھایا جی؟ ہاں جی، اس کا ثواب نہیں ملے گا. کیوں؟ اس کے لیے وضو کی نیت شرط ہے نا جی. ہاں جی. اب وہ بارش میں نہا رہا ہے، اس میں نیت تھوڑی آسان. ہاں نیت کر لے ہے نا جی کہ میں اب پانی نہیں ہے اور بارش پڑ گئی ہے، چلو میں بارش کے پانی سے وضو کر لیتا ہوں، اب اس کو ثواب مل جائے گا وضو کا. مسئلہ نمبر 2، انگوٹھی چھلا وغیرہ اگر اتنے ڈھیلے ہوں کہ ہلائے بغیر بھی ان کے نیچے پانی پہنچ جائے تب بھی ان کا ہلا لینا مستحب ہے. اور ایسے تنگ ہوں کہ بغیر ہلا پانی نہ پہنچنے کا گمان ہو تو ان کو ہلا کر اچھی طرح پانی پہنچا دینا ضروری اور واجب ہے. یا اتار لے.
या उतार दे, उतार के फिर उसको नीचे से पानी पहुंचा के अच्छी तरह तसल्ली कर फिर उसको जो है चढ़ा दे उंगली पे। मसला नंबर 3, अगर किसी के नाखून में आटा वगैरह लगकर सूख गया और उसके नीचे पानी नहीं पहुंचा तो वुजू नहीं हुआ। जब आया और आटा देखे तो उसे छुड़ाकर पानी डाल ले, और अगर पानी पहुंचाने से पहले कोई नमाज पढ़ ली हो तो उसको लुटा ले। मसला नंबर 4, ठोरी का वुजू ठोरी का धोना फर्ज है, बशर्ते कि इस पर बाल ना हो या इस कदर कम हो कि खाल नजर आए। नंबर 5, होंठ का जो हिस्सा मुंह बंद होने के बाद दिखाई देता है उसका धोना फर्ज है। मसला नंबर 6, दाढ़ी या मूछ या भवें इतनी घनी हो कि खाल नजर न आए तो खाल का धोना फर्ज नहीं, बल्कि वो बाल ही खाल के कायम मकाम है, उन पर पानी बहा देना काफी है, या कि दाढ़ी का खलाल खुल कर ले, उसका खलाल कर ले। ठीक है। नंबर 7, भवें या दाढ़ी या मूछ इस कदर घनी हो कि उसके नीचे की खाल छुप जाए, नजर न आए, तो ऐसी सूरत में इतने बालों का धोना फर्ज है जो चेहरे की हद के अंदर हैं। बाकी बाल जो हद मज़कूर से आगे बढ़ गए हों उनका धोना फर्ज नहीं। मसला नंबर 8, जो हिस्सा रुखसार मुर्कान के दरमियान है उसका धोना फर्ज है, चाहे उस जगह दाढ़ी निकली हो या नहीं। नंबर 8, नंबर 9, अगर आंख या मुंह को जोर से बंद किया और पलक या होंठ का कुछ हिस्सा खुश्क रह गया या आंख के कोने में पानी नहीं पहुंचे तो वुजू नहीं हुआ। नंबर 10, मसला नंबर 10, वुजू करने के बाद मालूम हुआ कि अगर कोई जगह खुश्क रह गई है तो वहां पर फकत हाथ फेर लेना काफी नहीं बल्कि पानी बहाना फर्ज है। वुजू की सुनते आगे आगे, ये तो फराज के दौरान मसाइल थे, वुजू की सुन्नत। नंबर 1 नियत करना। नंबर 2 है पहले घुटनों तक दोनों हाथ धोना। नंबर 3 बिस्मिल्लाह कहना। नंबर 4 कुल्ली करना। नंबर 5 है नाक में पानी डालना। नंबर 6 है मिसवाक करना। नंबर 7 है पूरे सर का मसा करना। और नंबर 8 है हर उज्व को 3 मरतबा धोना। और नंबर 9 कानों का मसा करना। नंबर 10 है हाथ और पैर की उंगलियों का खलाल करना। इसकी वजाहत पहले आ गई है। नंबर 11 है दाढ़ी का खलाल करना। नंबर 12 है तरतीब से वुजू करना, इनके तरतीब से वुजू करना। बगैर तरतीब के वुजू तो हो जाएगा, लेकिन तरतीब से करना ये जरूरी है। जी। नंबर 13, मुसलसल वुजू करना कि एक वुजू खुश्क होने से पहले दूसरा धो डाले। तरतीब से वुजू करने 12 था। नंबर 13 क्या है? मुसलसल वुजू करना, यानी कि पे दर पे, कि खुश्क होने से पहले एक वुजू खुश्क होने से पहले दूसरा तर हो जाए, धो ले। आगे ये है कि भी ये जो मज़कूरा तरीका जो बताया गया है ये सुन्नत इस तरीके से करना। अगर कभी कभार इसके को खिलाफ किया, उसका खिलाफ तरतीब वुजू किया, तो सबसे पहले हाथ धो लिए, पाँव धो लिए, चेहरा वगैरह धो लिया, एक वजू धोने दूसरा वजू धोने में देर लग गई, तखीर हुई। हाँ, तो इनके वजू की कोई और सुन्नत छोड़ दी तो कब तो भी वजू तो हो जाएगा, लेकिन सुन्नत के मुताबिक नहीं होगा।
अगर कोई इस तरह करने की आदत बना लेगा तो गुनाहगार होगा। यानी कि बगैर तरतीब पे वुजू करेगा वो तो हो जाएगा, सारे अज़ा जो उसके हो गए, लेकिन तरतीब से नहीं हुए, आगे पीछे हो गए तरतीब। तो अब क्या होगा, उसका हो तो जाएगा, खिलाफ सुन्नत होगा, लेकिन इसको अगर आदत बनाएगा जानबूझ कर तो फिर गुनाहगार होगा। तो फिर तारके सुन्नत होगा वो, सुन्नत का छोड़ने वाला जानबूझ कर। तो वुजू के मुस्तहबात क्या आगे, वुजू के मुस्तहबात क्या क्या है? मसला नंबर 11। 10 के बाद ये वुजू को सुनते थी। तो मसला, हर उज्व धोते वक्त मुनासिब है कि पानी के उस पर हाथ भी फेर लिया करें, ताकि कोई जगह खुश्क ना रहे। जैसे पहले मैंने अर्ज किया ना जी, सर्दियों में खास कर इसकी एहतमाम करना चाहिए, पूरी तरह पानी पहुंच जाए। मसला नंबर 12, वक्त आने से पहले ही वुजू करके नमाज की तैयारी कर लेना बेहतर और मुस्तहब है। मसला नंबर 13 है, वुजू के दौरान और इससे फारुग होने के बाद मसनून दुआएं पढ़े। वुजू के दौरान ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली ज़म्बी वस्सिअली फी दारी व बारिक ली फी रिज़्क़ी, मशहूर दुआ है। नंबर 14, वुजू करने के बाद अगर मुकर्ररा वक्त ना हो तो बेहतर है कि 2 रकात नमाज पढ़ ले। उस नमाज को तहियतुल वुजू कहते हैं। हदीस शरीफ में इसका बड़ा सवाब आया है, तहियतुल वुजू। मसला नंबर 15, अगर एक नमाज का वक्त वुजू किया था, फिर दूसरी नमाज का वक्त आ गया और अभी वुजू नहीं टूटा, तो उसी वुजू से दूसरी नमाज पढ़ना जायज है, अलबत्ता दोबारा वुजू कर लेना बेहतर है। मसला नंबर 16, वुजू करने के बाद ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुतत्तहिरीन। अगर वुजू के मकरूहात आ गए, उसके बारे में मसाइल। मसला नंबर 17, जब तक मजबूरी ना हो खुद अपने हाथ से वुजू करें, किसी और से पानी ना डलवाएं। मसला नंबर 18, वुजू के दौरान बिला जरूरत दुनिया की बातें ना करें, कि जरूरत की बात करने में कोई हर्ज नहीं। बात का देखा है कि कोई दीन की बात भी कर रहा हो वुजू के दौरान, लोग टोक देते हैं, नहीं ये बातें नहीं करनी चाहिए, उनको मसाइल का पता नहीं होता। हाँ, कुछ दीन की बात करनी है तो बंदा दौरान वुजू भी कर सकता है। हाँ, अलबत्ता दुनिया की बातें जो सराहत दुनिया की है, कारोबारी बातें, उससे ममनू किया गया है, मना है, बेहतर है। मसला नंबर 19, पानी कितना ही ज्यादा हो, जैसे कोई दरिया के किनारे पर हो, फिर भी पानी जरूरत से ज्यादा खर्च ना करे, और ना पानी इस्तेमाल करने में इतनी कमी करे कि अज़ा अच्छी तरह ना धुल सके, ताकि पानी के ज़ाया में ना शुमार हो जाए। और ये भी है कि भी जो फजूल पानी वजू के दौरान भी ज़ाया करता रहता है, उसकी दुआएं कबूल नहीं होती, अल्लाह की हिफाजत में। मसला नंबर 20, किसी उज्व को 3 मरतबा से ज्यादा ना धोए, अलबत्ता अगर कोई जगह खुश्क रह गई हो तो धोना जरूरी है। मसला नंबर 21, चेहरा धोते वक्त पानी का छींटा जोर से ना मारे, ना फुंकार कर छींटा उड़ाए। बारहा देखा है कि वुजू करते हुए जो है, साथ को वुजू करने आ जाते हैं, क्योंकि मसाल का पता नहीं होता, ना से किसी सीखा होता है, तो उसको जो है वो थपड़ थपड़ जो है वो चेहरा धो रहे हैं, तो छींटे कहाँ पड़ रही हैं, दाएं बाएं वुजू में। वो अक्सर साथी जिस पे जो है बहस मुवस्सा हुआ है, मस्जिद में वुजू की जहाँ पे बहस मुवस्सा हो रहा था, वजह क्या है, कहता भाई मुझे तो ना लाओ, वुजू करो बस। जिस पे कई जगह बहस हुई, ठीक है ना जी, तो उसको प्यार से समझाना पड़ता कि भाई ऐसा मामला है कि पानी छींटे मार के नहीं करना चाहिए। बस नंबर 22, चेहरा धोते वक्त मुंह और आंखें बहुत जोर से बंद ना करें।
मसला नंबर 23, जब एक दफा वजू कर लिया और वो अभी तक टूटा नहीं, तो जब तक उस वजू से कोई इबादत ना कर ले, उस वक्त तक दूसरा वजू करना मकरूह और मना है। चुनाचा अगर नहाते वक्त किसी ने वजू किया है तो उसी वजू से नमाज पढ़ना चाहिए, उस वजू के होते हुए दूसरा वजू ना करे। हाँ अगर कम अज कम जो है, हाँ अगर हम कम अज कम 2 रकात नमाज इस वजू से पढ़ चुका हो तो दूसरा वजू करने में हर्ज नहीं, बल्कि सवाब है। जी आगे है इजाफा, यानी कि इसमें जो मजीद मसाइल उलमा ने मशावरत से डाले हैं, हालात के मुताबिक, जो हालात का तकाजा है उसके बारे में मजीद मसाइल। मिसवाक की जगह टूथपेस्ट और ब्रश का इस्तेमाल, अक्सर हमने देखा है कि लोग जो है वो मिसवाक नहीं करते बल्कि ब्रश का इस्तेमाल करते हैं, वो कैसा है। मसला, मिसवाक की दो हैसियतें हैं, एक ये कि वो इबादत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, इस हैसियत से एन इसी तरीके को इख्तियार करना जरूरी है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार फरमाया है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिसवाक में जो तरीका मनकूल है वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लकड़ी इस्तेमाल फरमाया करते थे, लकड़ी मौजूद ना होने की सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली पर इक्तफा करने का हुक्म दिया। इसी तरह जिनके दांत ना हो उन्हें भी यही हुक्म दिया गया है। इससे मालूम हुआ कि मिसवाक की सुन्नत और इबादत उसी वक्त अदा हो सकती है जब लकड़ी या उंगली से दांत मिल जाए, दांत मले जाए। मिसवाक की दूसरी हैसियत एक आम इंसानी आदत की है कि मिसवाक का मकसद दांतों की सफाई और बदबू का अजाला है, इस लिहाज से टूथपेस्ट और ब्रश का इस्तेमाल भी काफी है। हाँ ये हो सकता है इसमें अगर किसी के दांतों में खून आता है और मिसवाक से मसाला हल होना चाहिए, कोई मसवाक हम सही तरह करते नहीं, हमें तो आदत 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 से बन गई हुई है, बस थोड़ी सी मसवाक के सही दांतों बचा ले मेरे भाई, बल्कि मसवाक को मतलब 15-20 मिनट पहले वजू करने बैठे अच्छी तरह मसवाक करे, तो इंशाल्लाह उसके उसके वजह से उसकी उसको ब्रश करने की नौबत नहीं आएगी। हाँ फिर भी अगर जरूरत पड़ जाए तो अब यानी कि वो मिसवाक से पहले पेस्ट कर ले। हाँ जी, हाँ वो पेस्ट कर ले ताकि खून थोड़ा बंद हो जाए, बाद में फिर मिसवाक का इस्तेमाल कर ले ताकि जो है वो दोनों उसकी तकाजा पूरी सुन्नत पूरी हो जाएगी, और वो जो कि उसकी जो आदत है या आदत समझ है या जो उसका जो जरूरत है इस वक्त खून जो निकलता है और खतरा होता है कि नमाज का खून दांत से निकल आया तो नमाज फासद हो जाएगी, उससे बच जाए। अखबार में लिखी हुई आयात को बिला वजू छूना, मसला नंबर 2, जिस जगह कुरान की आयत लिखी हुई हो सिर्फ उसी जगह को बिला वजू हाथ लगाना मना है, दूसरी जगह को हाथ लगाना जायज है। वजू और गुस्ल में मसनूई अज़ा का हुक्म, मसला नंबर 3, मसनूई अज़ा और दांत वगैरह दो तरह के होते हैं, एक वो जो मुस्तकिल तौर पर लगा दिए जाए और फिर उन्हें आसानी से निकाला ना जा सके, दूसरे वो जो बनाए ही इस तरह जाते हैं कि हस्ब जरूरत उनका इस्तेमाल किया जाए और फिर उनको निकाला जा सके। देखिए इसकी वजाहत आ गई। पहली सूरत में ये अज़ा और दांत वगैरह असल का दर्जा रखते हैं, इसलिए उनका हुक्म असली अज़ा और असल दांतों ही का होगा। वज़ू और गुस्ल में उन तक पानी पहुंचाना जरूरी होगा, उन अज़ा और दांतों को निकाल कर उनके नीचे पानी पहुंचाना जरूरी नहीं। दूसरी सूरत में इसकी हैसियत एक जायद चीज की होगी, यानी वजू और गुस्ल उसी वक्त दुरुस्त होगा जब उनको निकाल कर असल जिस्म तक पानी पहुंचाया जाए, अगर ऐसा ना किया गया तो वजू और गुस्ल दुरुस्त नहीं होगा। लेकिन इसकी वजाहत हो गई, अक्सर लोग पूछते रहते हैं दांतों पर सोने और चांदी का खोल हो तो वजू गुस्ल का हुक्म, कहेंगे वजू गुस्ल होगा कि नहीं। मसला नंबर 4, इलाज के तौर पर दांत के सुराख में सोना, चांदी, शीशा वगैरह में से कोई चीज डालकर दांत बंद कर दिया जाए
تو वो डाली हुई चीज बदन का जुज बन जाएगी और वजू गुस्ल में उस चीज को पानी पहुंचाना काफी हो जाएगा। इसके नीचे पानी पहुंचाना जरूरी नहीं। मसाला नंबर 5, सुर्खी पाउडर और करीम लगाकर वजू करना। सुर्खी पाउडर और करीम में अगर कोई नापाक चीज मिली हुई हो, नापाक चीज मिली हुई ना हो, तो इस्तेमाल करने में कोई हर्ज नहीं। अलबत्ता अगर इनमें किसी चीज की भी तह जम जाती हो तो वजू के सही होने के लिए उसका उतारना वाजिब है। तह उतारे बगैर वजू सही नहीं होगा। जैसे आजकल जो है मेहंदी है, कौन वाली मेहंदी वगैरह, इसके बारे में भी फरमाते हैं उलमा कि अगर ये केमिकल वगैरह इसमें डला होता है तो ये बार बार लगाई जाए तो इसकी जिल्द बन जाती है, तह जम जाती है। लिहाजा उसका भी खुरचना, उसका उतारना जरूरी है। हाँ, अगर ये है तहकीक है कि कौन वाली मेहंदी केमिकल वगैरह नहीं है, दूसरी मेहंदी है बस कौन में डाली है, तो फिर मुज़ाकरा नहीं कर सकता है, लगा सकता है, फिर उसको भी वजू कर सकता है। अच्छा, आगे है विग का इस्तेमाल और वजू। विग, जो विग लगाते हैं, मसनूई बाल जो होते हैं, विग। मसला नंबर 6, विग यानी मसनूई बाल अगर इंसान के हों तो उनका लगाना गुनाह कबीरा है। हदीस में इस पर लानत आई है। वो अगर किसी दूसरे जानवर के हों तो लगाना जायज है। अलबत्ता बहर बहर सूरत वजू में मसे के वक्त उनका उतारना जरूरी है। अगर उन पर मसा कर लिया तो वो तो वजू नहीं होगा। चलें जी, अल्लाह पाक अमल की तौफीक दे, जितना पढ़ा गया है। और बाकी इंशाअल्लाह ताला कल अगला सबक शुरू करेंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें इसको अमल करने वाला बनाए, आगे पहुंचाने की तौफीक मरहमत फरमाए। और हम अपने पूरे मुकाम्मल वजू से अपनी नमाजों को दुरुस्त करके पढ़ने वाला बनाए।